अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज की हमारी क्लास तर्जुमा कुरान सूरह माइदा आयत नंबर 4। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका माज़ा उहिल्ल लहुम कुल उहिल्ल लकुमुत तय्यिबात वमा अल्लमतुम मिनल जवारिहि मुकल्लिबीन तुअल्लिमूनहुन्ना मिम्मा अल्लमकुमुल्लाह। यसअलूना, सअला यसअलू माने होता है सवाल करना। यसअलूना वो सवाल करते हैं, वो पूछते हैं, वो सब का आपसे, तुमसे। वो तुमसे पूछते हैं माजा क्या, उहिल्ला अहल्ला माने होता है हलाल करना। उहिल्ला पैसिव है तो हलाल किया गया, ठीक है। माजा क्या हलाल किया गया, लहुम उनके लिए, उनके लिए क्या हलाल है वो ये मालूम करते हैं। कुल कह दो, काला से पहले अम्र, कुल कह दो, लकुम सॉरी उहिल्ला हलाल किया गया, लकुम तुम्हारे लिए, अत्तय्यिबात तय्यबा, तय्यिबात कहते हैं पाकीज़ा चीजें, साफ चीजें, अच्छी चीज। जो अच्छी चीजें हैं वो हलाल की गई तुम्हारे लिए। जी मेहर। सर माजा का क्या मीनिंग है? माज़ा माने क्या, तुम्हारे लिए हलाल की गई पाकीज़ा चीजें। वमा और जो, अल्लम तुमने सिखाया, जो तुमने सिखाया। अल्लमा युअल्लिमु माने होता है सिखाना, तालीम देना। तालीम भी इसी से बनता है, अल्लमा से तालीम, आपने सुना होगा। वमा और जो तुमने सिखाया, मिनल जवारिह, जारिह का प्लूरल है जवारिह। जो जख्म दे देते हैं, फाड़ देते हैं जो जानवर, उनको कहते हैं शिकार करने वाले, जवारिह प्लूरल है। तो जो तुमने सिखाया जवारिह में से, शिकारी जानवरों में से, जो तुमने सिखाया यानी जिनको तुमने सिखाया। मुकल्लिबीना, कल्लबा युकल्लिबु माने होता है शिकार की तालीम देना, ठीक है। मुकल्लिबीना तुम उनको शिकार की तालीम देते हो। तो अल्लिमूनहुन्ना और तुम उनको सिखाते हो, मिम्मा उसमें से, जो अल्लमाकुम तुमको सिखाया, अल्लाहु अल्लाह ने। तुम उनको उस चीज में से सिखाते हो जिस, जो चीज तुमको अल्लाह ने सिखाई है। यानी अल्लाह की सिखाई हुई जो तालीम है उसकी वजह से तुम उनको ट्रेंड कर पाते हो, मतलब ये है। तो जो जानवर शिकारी तुमने ट्रेन किए हुए हैं, मुकल्लिबीन माने होता है, मुकल्लिब कहते हैं ट्रेन करने वाला शिकार के लिए, ठीक है। तो वो जानवर, ये नहीं कि वो जानवर हलाल हैं, ऐसा नहीं बोला जा रहा है, उनका शिकार। बस तुम उनके सॉरी, एक मिनट ऊपर हो गया। वो पूछते हैं कि उनके लिए क्या चीज हलाल की गई है। कहो कि तुम्हारे लिए सुथरी चीजें, साफ चीजें हलाल हैं। वो शिकारी जानवरों में से जिनको तुमने सिखाया है, तुम उनको सिखाते हो उसमें से जो अल्लाह ने तुमको सिखाया है। फकुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम वज़्कुरुस्मल्लाहि अलैहि वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह सरीउल हिसाब। तो अब देखिए, पीछे ये था कि जो जानवर तुमने सिखाए हैं उनको शिकार करना,
تو یہ نہیں کہا گیا تھا وہاں پہ کہ ان کو کھانا حلال ہے، بلکہ ان کا شکار۔ تو اس چیز کا پتہ یہاں آپ کو ان الفاظ میں بھی پتہ چل جائے گا کہ دیکھیے یہاں بولا جا رہا ہے کلو، اکل ہے، اکلو مانے ہوتا ہے کھانا، اس سے پہلے امر بنتا ہے کل، تو کلو کھاؤ، مما اس میں سے جو، امسکنا، امسکا مانے ہوتا ہے روکنا پکڑنا، امسکنا انہوں نے پکڑا، علیکم تمہارے اوپر، یعنی تمہارے لیے جو انہوں نے روکا ہے، امسکا مانے پکڑنا روکنا، تو جو انہوں نے روک لیا ہے علیکم تم پر، یعنی انہوں نے شکار کو جھپٹ کے پکڑ لیا اور تمہارے لیے روک کر رکھا، اس کو کھایا نہیں، تو ایسے شکار کو تم کھا سکتے ہو ان کے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ تو جو شکار انہوں نے کیا ہے اس کو کھانے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ دیکھیں یہاں پہ کلو کھاؤ، کیا کھاؤ، مما اس میں سے جو، امسکنا انہوں نے پکڑا، علیکم تم پر جو انہوں نے پکڑا ہے، جو شکار تمہارے لیے انہوں نے پکڑا ہے اس کو کھاؤ۔ شکاری جانور کو کھانے کے لیے نہیں بولا ہے۔ وَاذْكُرُوا اور یاد کرو، پڑھو، اسم اللہ اللہ کا نام، علیہ اس پر، وَاتَّقُوا اللَّهَ اتقا معنی ہوتا ہے ڈرنا، وَاتَّقُوا اللَّهَ اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ بے شک اللہ، سریع الحساب بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ بس تم ان کے شکار میں سے کھاؤ جو وہ تمہارے لیے پکڑ رکھیں، اور ان پر اللہ کا نام لو اور اللہ سے ڈرو، اللہ بے شک جلد حساب لینے والا ہے۔ اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم۔ اليوم آج، احل حلال کیا گیا، لکم تمہارے لیے، الطیبات اچھی چیزیں، پاک چیزیں، صاف چیزیں تمہارے لیے حلال کر دی گئی، وطعام الذین اور کھانا ان لوگوں کا، اوتو الکتابہ اوتو ان کو دیا گیا، الکتاب کتاب ان کو کتاب دی گئی، وہ لوگ کہ ان کو کتاب دی گئی ان لوگوں کا کھانا بھی تمہارے لیے حلال ہے، حل لکم حلال ہے، لکم تمہارے لیے، وطعامکم اور تمہارا کھانا، طعام مانے کھانا ہوتا ہے، طعام کھانا، وطعامکم اور تمہارا کھانا، حل لہم حلال ہے، لہم ان کے لیے۔ آج تمہارے لیے سب ستھری چیزیں حلال کر دی گئیں، اور اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے۔ والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان۔ والمحصنات اور یہاں پیچھے سے ہی کنیکٹ ہے، اور تمہارے لیے حلال کی گئی، المحصنات پاک کیزہ محصنہ عورتیں، من المؤمنات مومن پاک عورتیں تمہارے لیے حلال کی گئی، والمحصنات اور پاک عورتیں، من الذین ان لوگوں کی، اور عورتوں کا مطلب یہاں بیوی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہاں بیوی نہیں ہے، دوسرے کی بیوی حلال نہیں ہوتی ہے۔ والمحصنات اور پاک عورتیں، من الذین ان لوگوں کی، اوت الکتاب جن کو کتاب دی گئی، من قبلکم تم سے پہلے، تو ان سے بھی شادی کر سکتے ہو، حلال کا مطلب بھی ہے۔ اذا کب، جب آتی تم دو ہن ان کو، اجورا ہن ان کا بدلہ، ان کی مہر، محسنین تم ان کو پروٹیکشن دینے والے ہو، ان کی حفاظت کرنے والے ہو، غیر مسافحین بدکاری کرنے والے نہ ہوں، غیر مانے علاوہ، مسافحین مسافی کہتے ہیں بدکار کو، بدکاری کرنے والے نہ ہوں، ولا متخذی اور بنانے والے نہ ہو، اخدان دوست، بس دوستی کرنے والے نہ ہو،
کیا کریں آپ؟ کیا حلال کیا گیا ہے؟ دوستی کرنا نہیں، چھپکے چھپکے. حلال یہ کیا گیا اللہ کی طرف سے کہ تم ان کو اپنے نکاح میں اور اپنی حفاظت میں لا سکتے ہو، ان کو ان کی مہر دے کر. یہ حلال کیا گیا. اور خزی حلال، مطلب دوستی. جی متخذی مطلب دوستی. اتخذ مانے ہوتا ہے بنانا، متخذی یہ اصل میں یہاں پر اس کی طرف اضافت ہوئی ہے، یہ اقدان کی طرف، تو نون گر گیا ہے یہاں پہ، اس کا نون ہٹ گیا. متخذینہ ہے اصل میں، متخذینہ. متخذی کہتے ہیں بنانے والے کو، اور نون کے ساتھ پلورل ہو گیا ہو متخذینہ، تو یہ پلورل ہی ہے. بنانے والے، اور بنانے والے نہ ہو اخدان، خا دال نون اس کا روٹ ہے، خدنون جمع خدان، دوست. اور جو رازداران چھپ کر جو دوستی کی جاتی ہے، تو ایسے چھپ کر دوستی کرنے والے نہ بن. اور حلال ہیں تمہارے لیے پاک دامن عورتیں، مومن عورتوں میں سے، اور پاک دامن عورتیں ان میں سے جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی، جب تم انہیں ان کے مہر دے دو اس طرح کہ تم نکاح میں لانے والے ہو. حسنون اصل میں دیکھیں، حسنون ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں، ہا صاد نون کا لفظ پہلے بھی آ چکا ہے. حسنون قلعے کو بھی کہتے ہیں، قلعہ جو ہوتا ہے کیسل، قلعہ. تو قلعہ آدمی کو حفاظت دیتا ہے، پروٹیکشن. تو محسنین مانے اپنے نکاح میں لا کے ان کے محافظ بنیے آپ. اس طرح نکاح میں لا کے محافظ بنیے محسنین اسی کو کہ ان کو حفاظت دینے والے ہوں آپ، ان کو ان کی مہر دے کر ان کو حفاظت دینے والے ہوں. یہ چیز حلال کی گئی ہے. نہ اعلانیہ بدکاری کرو اور نہ خفیہ آشنائی کرو. آشنائی مطلب دوست کے، خفیہ مانے چھپکے سے. وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. ومن، اور جو یکفر کفر کرے گا، بالایمانی ایمان کے ساتھ، فقد حبط، حبط، حبط احبط مانے ہوتا ہے برباد ہونا، خراب ہو جانا. حبط عملو تو اس کے اعمال، اس کے کرم، اس کے کام خراب ہو گئے، ان کے عمل بیکار ہو گئے. جو ایمان کے ساتھ کفر کرے گا، نافرمانی کرے گا، تو اس کے اعمال خراب ہو گئے. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ اور وہ آخرت میں من الخاسرین نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. اور جو شخص ایمان کے ساتھ کفر کرے گا تو اس کا عمل ضائع ہو جائے گا اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اے وہ لوگو جو ایمان لے آئے، یعنی اے ایمان والو. اذا جب تم کھڑے ہو، قاما یقوم مانے ہوتا ہے کھڑے ہونا. اذا قمتم جب تم کھڑے ہو، الی الصلاۃ نماز کو جانے کے لیے، نماز کو جانے کے لیے، نماز کی طرف جانے کے لیے جب تم کھڑے ہوا کرو، فغسلوا وجوہکم، غسل یغسل مانے ہوتا ہے دھونا، فغسلوا تو دھو لو، وجوہکم غسل کرنا یہی ہوتا ہے دھونا، غسل کرنا یعنی نہانا. فغسلوا تو دھو لو، وجوہکم، وجہن کا پلورل ہے وجوہ، واو جیم ہا، وجوہ چہرہ. وجوہکم اپنے چہروں کو دھو لو. وایدیکم یدن کا پلورل ہے ایدی، وایدیکم اور اپنے ہاتھوں کو دھو لو. کہاں تک دھونا ہے ہاتھوں کو؟ الی المرافق، مرفق جمع مرافق، کوہنی، کوہنی، کوہنی تک اپنے ہاتھوں کو دھو لو. وامسحوا، مسح یمسح مانے ہوتا ہے پوچھنا، پوچھنا.
वमसहू बिरुऊसिकुम, और पूछो अपने सर को। रासुन का प्लूरल है रुऊस, और अपने सर को पोंछ लो। मसहा पोंछना, हाथ गीला करके लगाना, तो सर पे ऐसे हाथ लगाने। वमसहू बिरुऊसिकुम, और अपने सर को पोंछ लो। वअरजुलकुम, अब देखिए यहाँ पर ये कनेक्ट है, अर्जुल जो ये कनेक्ट है वुजू से, ठीक है, वुजू से कनेक्ट है। फगसिलू, धो लो अपने चेहरे को और अपने हाथों को और अपने पैरों को, यहाँ पे वअरजुलकुम, और अपने पैरों को धो लो, इलल काबैन, काबुन कहते हैं टखने को, काफ आइन बा, काब एक्चुअली कहते हैं उभरी हुई चीज को, जो चीज उभरी होती है, उठी हुई होती है, उसको काब कहते हैं। तो पैर की जो हड्डी होती है जिसको हम टखना कहते हैं, वो भी उभरी हुई होती है। वअरजुलकुम इलल काबैन, इसलिए उसको काब कहते हैं। और अपने पैरों को धो लो काबैन तक, टखनों तक। व इन कुंतुम, और अगर कुंतुम तुम हो, जुनूबन, जुनूब कहते हैं गंदे, नापाक, अगर तुम जुनूब हो, नापाक हो। जम्बुन असल में पहलू को कहते हैं, दूर होने को पहलू। और अगर तुम नापाक हो, गंदे हो, फत्तहारू, तो पाकी हासिल करो, पाक हो जाओ। तहारा से बना है इत्तहारा। सर जी सर इसमें जो रुऊसिकुम में वो सर को कहा गया है, जी, रुऊसिकुम रुऊस, सिर्फ। रुऊस कहते हैं सर को, प्लूरल है रासुन का। रासुन माने सर, रुऊस बहुत सारे सर। तो कुम क्योंकि प्लूरल है, तो जाहिर है फिर रुऊस भी प्लूरल होगा। तुम्हारे सर जब बहुत सारे लोगों से बोला जाएगा तो सर भी प्लूरल हो जाएंगे ना, तो ये प्लूरल है यहाँ सर। ए ईमान वालो, जब तुम नमाज के लिए उठो, नमाज पढ़ने के लिए खड़े हुआ करो, तो अपने चेहरों और अपने हाथों को कोहनियों तक धो, और अपने सरों का मसा करो, और अपने पैरों को टखनों तक धो। और अगर तुम हालत जनाबत में हो तो गुस्ल कर लो खूब। इत्तहारा देखिए इसमें मुबालगा है, मुबालगा यानी माने में ज्यादती, तो बहुत पाकी हासिल किया करो, तो खूब अच्छे से नहा लो। वइन कुंतुम मरज़ा औ अला सफरिन औ जाअ अहदुम मिनकुम मिनल गाइति औ लामस्तुमुन निसाअ फलम तजिदू माअन फतयम्ममू सईदन तय्यिबन फमसहू बिवुजूहिकुम व अयदीकुम मिन। वइन कुंतुम, और अगर हो तुम, मरजा, मरीज का प्लूरल है मरजा, मरीज, अगर तुम बीमार हो, औ या अला सफरिन, सफर कर रहे हो, या तो बीमार हो या सफर कर रहे हो। औ जा, या जा, आया, अहादुन कोई, मिनकुम तुम में से, मिनल गाइति, गाइद कहते हैं। देखिए गाइद का लफ्ज पहले भी आ चुका था, मैंने आपको बताया था। गाता माने होता है अंदर जाना, घुसना, डुबकी लगाने को बोलते हैं, गोता करना, आपने सुना होगा गोता मारना, तो वही है गाइद, उसी से बनता है, गोते से ही। तो जो जमीन नीची होती है, नशेबी होती है, बहुत अंदर को होती है, उसको गाइद कहेंगे। तो आम तौर से वॉशरूम के लिए पहले जब टॉयलेट वगैरह का इंतजाम नहीं होता था, तो ऐसी जगह ही आदमी तलाश करता था जो नीची हो, जो जिस जिस जहां आदमी को कोई दूसरा ना देखे, वॉशरूम वगैरह करते हुए कोई आदमी उसको ना देखे उस जरूरत के वक्त। तो गाइद ये किनाया है टॉयलेट, पेशाब वगैरह से। तो अगर आप वॉशरूम से आए फारिग होकर, औ या लामस तुम, लम्स कहते हैं छूने को, लामस तुमने छुआ अन्निसा, औरतों को, अगर तुमने छुआ औरतों को, फलम तजिदु, फिर तुमको ना मिले, लम
नहीं, तजिदु वजद यजिदु माने पाना, फिर तुमको नहीं मिला माअन पानी, फतयम्ममू तो तयम्मुम करो, सईदन, तयम्ममा माने होता है इरादा करना, तो इरादा करो सईदन, सईद कहते हैं आइन दाल सईदा माने चढ़ने को बोलते हैं वैसे, सईद तो ऊंची जगह, साफ जगह, उसको भी सईद कहते हैं, और पाक मिट्टी को भी सईद कहते हैं, पाक साफ मिट्टी। फतयम्ममू तो तयम्मुम करो सईदन तय्यिबा, पाक मिट्टी से, आगे पाक का लफ्ज फिर से आ गया, साफ मिट्टी से, तो खूब साफ मिट्टी से तयम्मुम करो। तयम्ममा माने होता है या मीम मीम, अभी मैंने बताया भी था, इरादा करना, कस्द करना, रुख करना, तो जाओ पाक मिट्टी की तरफ। फमसहू मसह करो बिवुजूहिकुम, अपने चेहरों पर, व अयदीकुम और अपने हाथों पर, मिनहु उससे, पूछ लो अपने चेहरे पर और अपने हाथों पर, मिनहु उससे, तो उस पर हाथ लगाकर अपने चेहरे और अपने हाथों पर फेरो, इसको तयम्मुम कहते हैं। तो अगर आप बीमार हो आप और पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, या सफर में हो कि पानी आपको नहीं मिल पा रहा है, कोई भी वजह है जिस वजह से आप पानी यूज नहीं कर पा रहे हैं, कोई अगर ऐसी वजह है, और हकीकी वजह हो, ऐसा नहीं कि मतलब मेरा दिल कर नहीं रहा वॉशरूम तक जाने के लिए तो अब मैं तयम्मुम कर लूं, ऐसे नहीं, कि पानी बस यूज नहीं कर पा रहे हैं किसी वजह से, तो आप क्या करेंगे, तयम्मुम करेंगे पाक मिट्टी का, और उससे अपने चेहरे और अपने हाथों को पोंछेंगे। और अगर तुम मरीज हो या सफर में हो, या तुम में से कोई इस्तंजे से आए, या तुमने औरत से सोहबत की हो, फिर तुमको पानी ना मिले, तो पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लो और अपने चेहरों और अपने हाथों पर उससे मसाह कर लो। जी खुंजा। सर अस्तंजा का मीनिंग क्या है? अस्तंजा। इस्तंजा मतलब टॉयलेट वगैरह से फारिग होकर आना। मा युरीदुल्लाहु लियजअल अलैकुम मिन हरजिन वलाकिन युरीदु लियुतहिरकुम वलियुतिम्म निअमतहु अलैकुम लअल्लकुम तशकुरून। मा युरीदुल्लाहु, नहीं, युरीदु चाहता है अल्लाह, अल्लाह नहीं चाहता है अल्लाह, लिए जाला के कर दे, जाला जालू माने करना बनाना, के कर दे अलैकुम तुम पर, मिन हरजिन हरज में से कुछ, तंगी में से कुछ, यानी तुम पर कुछ तंगी कर दे, अल्लाह तुम पर तंगी करना नहीं चाहता। वलाकिन लेकिन युरीदु चाहता है, लियुताहिरकुम कि तुमको पाक करे, अल्लाह तुमको पाक करना चाहता है। वलियुतिम्मा और ये चाहता है अल्लाह के पूरा कर दे, तमाम कर दे, तम्म युतिम्मु पूरा करना, कि तमाम कर दे, निअमतहु अपनी निअमत, अलैकुम तुम पर, लअल्लकुम ताकि तुम तशकुरून शुक्र करो। अल्लाह नहीं चाहता कि वो तुम पर कोई तंगी डाले, बल्कि वो चाहता है कि तुमको पाक करे और तुम पर अपनी नियमत तमाम करे, ताकि तुम शुक्रगुजार बनो। वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम व मीसाक़हु अल्लज़ी वासक़कुम बिहि इज़ क़ुल्तुम समिअना व अतअना वत्तक़ुल्लाह। वज़्कुरू, ज़करा यज़्कुरू माने याद करना, और याद करो निअमतल्लाहि अलैकुम, अल्लाह की नियमत को जो तुम पर की उसने, उसको याद करो। व मीसाक़हु अल्लज़ी और उसके उस अहद को, अल्लज़ी जिसको, वासक़कुम उसने तुमसे किया, जो अहद उसने तुमसे किया उस अहद को याद रखो, याद करो। इज़ जब कुल तुमने कहा, समिअना हमने सुन लिया, व अताना और हमने मान लिया, वत्तकुल्लाह और अल्लाह से डरो, और अपने ऊपर अल्लाह की नियमत को याद करो और उसके अहद को याद करो जो उसने तुमसे लिया है, जब तुमने कहा कि हमने सुना और हमने माना, और अल्लाह से डरो। इन्नल्लाह अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, अलीमुन जानने वाला है, ज़ातिस सुदूर दिलों की बातों को, बेशक अल्लाह दिलों की बात तक जानता है। सदरुन जमा सुदूर होता है सीना,
تو ذات الصدور दिलों की बात, सीने की बात, तो अल्लाह, बेशक अल्लाह दिलों की बात तक जानता है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीन लिल्लाहि शुहदाअ बिल क़िस्ति वला यजरिमन्नकुम शनआनु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू। ये वाला देखिए पीछे भी आया था, अभी एक दो रोज पहले, फिर से उस मजमून के साथ ये आयत है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कूनू बन जाओ, हो जाओ, कव्वामीना, कामा माने होता है खड़ा होना, और उससे कव्वाम बना है माने में ज्यादती के साथ मुबालगा है, कव्वामीना, अल्लाह के लिए खड़े होने वाले, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए खड़े होने वाले बन जाओ, अल्लाह के लिए कायम रहने वाले, डटे रहने वाले बन जाओ अल्लाह के लिए। शुहदा, कूनू शुहदा, और बन जाओ गवाह, बिलकिस्ती, किस्त कहते हैं इंसाफ को, इंसाफ के साथ गवाही देने वाले बन जाओ। वला, और ना, यजरिमन्ना, जरमा यजरिम माने जुर्म कराना, मैंने आपको पहले ही बताया था, जुर्म करना, और जुर्म ना करा दे कुम, तुमसे, शनआनु, शनआन नापसंदीदगी, दुश्मनी, शनआनु कौमिन, एक कौम की दुश्मनी तुमसे जुर्म ना करा दे, अला के, अल्लाह तादिलू, कि तुम इंसाफ ना करो। ठीक है, किसी कौम की दुश्मनी तुमको इस बात पर न उभार दे कि तुम इंसाफ ना करो। ला तादिलू, अदल अदिलू माने अदल करना, ला तादिलू कि तुम अदल ना करो, इंसाफ ना करो। ये वाली बात जो है शनान कौमिन, इसमें हमने आपको दो मतलब बताए थे और दोनों ही हो सकते हैं, पीछे भी आया था इससे पहले वाले सबक में। ईमान वालों, अल्लाह के लिए कायम रहने वाले और इंसाफ के साथ गवाही देने वाले बनो, और किसी गिरोह की दुश्मनी तुमको इस पर ना उभारे कि तुम इंसाफ ना करो। इअदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तअमलून। इदिलू, अदल करो, इंसाफ करो, हुआ ये अदल करना, इंसाफ करना, अक़रबु लित्तक़वा, ज़्यादा करीब है तक़वे के, इंसाफ करना तक़वे के ज़्यादा करीब है। वत्तक़ुल्लाह, और अल्लाह से डरो, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, खबीरुन, जानता है, बिमा तअमलून, तुम्हारे कामों को, अल्लाह तुम्हारे कामों को जानता है। अब देखिए यहाँ पर आप ये समझ सकते हैं कि अगर किसी की कितनी कितनी इसमें बड़ी बात कही गई है, अगर इस पे गौर करेंगे तो ये बहुत बड़ी बात है अपने आप में, कि अगर आपकी किसी से नाराजगी है, आप किसी से नाराज हैं किसी बात पर, तब भी आप नाइंसाफी नहीं करेंगे। इंसाफ अपनी जगह है, नाराजगी अपनी जगह है। और यहाँ ये भी मतलब है कि वो, आप तो नाराज नहीं है, बट वो लोग आपसे दुश्मनी करते हैं, आपको परेशान करते हैं, तो ये सोच के कि ये ऐसे हैं, हमारे साथ ऐसा कर रहे हैं तो हम भी ऐसा करें, ऐसा नहीं, आपको इंसाफ ही करना है। वअदल्लाहुल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम। वअदल्लाहुल्लज़ीना आमनू, और अल्लाह का वादा है उन लोगों से, अल्लाह ने वादा किया उन लोगों से जो ईमान लाए, वअमिलू, और अमल किए, सालिहात, अच्छे, उनसे अल्लाह ने वादा किया, लहुम, उनके लिए, मग़फ़िरतुन, मग़फ़िरत है, बख्शिश है, व अजरुन, और अज्र है, अजीमुन, बड़ा। जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किया, उनसे अल्लाह का वादा है कि उनके लिए बख्शिश है और बड़ा अज्र है। वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल जहीम। वल्लज़ीन कफ़रू, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, वकज़्ज़बू बिआयातिना, और हमारी आयात को झुटलाया, उलाइका, ये वो लोग हैं, अस्हाबुल जहीम, कि ये लोग जहीम वाले हैं, जहन्नम वाले हैं। और जिन्होंने इनकार किया और हमारी निशानियों को झुटलाया, ऐसे लोग दोज़ख वाले हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ हम्म कौमुन अन यबसुतू इलैकुम अयदियहुम
فَكَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اذکروا یاد کرو نعمت اللہ علیکم، اللہ کی نعمت کو جو تم پر اس نے کی، جب ہما یہ ہم معنی ہوتا ہے ارادہ کرنا، سوچنا، جب سوچا قوم ایک قوم نے ان یبسطوا، بس آتا ہے یبسطوا معنی ہوتا ہے پھیلانا، کہ وہ پھیلائے الیکم تمہاری طرف ایدیہم اپنے ہاتھ، تو اپنے ہاتھ پھیلانا کا مطلب ہوتا ہے دست درازی کرنا، اس کو کہتے ہیں ظلم و زیادتی کرنا اردو میں، دست درازی کرنا اردو میں کہتے ہیں ظلم کرنا، زیادتی کرنا، کہ جب ایک قوم نے چاہا کہ تمہارے ساتھ زیادتی کرے تو کف ایدیہم، اللہ نے روک دیا، ایدیہم ان کے ہاتھوں کو، عنکم تم سے، اللہ نے ان کے ہاتھوں کو تم سے روک دیا، ان کے ہاتھوں کو دور کر دیا تم سے، یعنی ان کے ظلم کو تم سے روک دیا۔ اے ایمان والو، اپنے اوپر اللہ کے احسان کو یاد کرو، جب ایک قوم نے ارادہ کیا کہ وہ تم پر دست درازی کرے تو اللہ نے تم سے ان کے ہاتھ کو روک دیا، یعنی ان کے ظلم کو روک دیا، تم کو بچا دیا۔ واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو اللہ کا۔ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، وعلی اللہ، اور اللہ ہی پر، علی اللہ اللہ ہی پر، فلیتوکل توکل سے، اور جب تھرڈ پرسن سے فعل امر بنتا ہے تو اس میں لام زیر لی لگا دیتے ہیں اور آخر سے ساکن کر دیتے ہیں، فلیتوکل، تو چاہیے کہ بھروسہ کرے، المؤمنون مؤمنین، بھروسہ کرنے والے، بلیورز، بھروسہ کرنے والوں کو چاہیے کہ بھروسہ کرے علی اللہ اللہ پر، اور اللہ سے ڈرو، اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ یہ آج کا سبق ہے، آپ اس کو یاد کریں گے اچھے سے، برڈس میننگ اس کے لکھ لیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔